अब शेर साके सोच रहे मैं उर्दू में थोड़ा गलाया तो घर में गए रुकुदन जेके यो फैसलो था कम इन्हें फैसले का कि नहीं यो ज़हन में जरूर उन्हें जे हो जाए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर सिंध में पानी नहीं पहुंचता और इस पानी के ना पहुंचने से सिर्फ का कोई रेलेवेंस नहीं है, इरेलेवेंट है। अगर जरदारी रेलेवेंट है तो फिर बोलो जरदारी को, आवाम को मायल करे, आमादा करे कि सिंध की आवाम के पानी की हक तलबी जो है वो होने दो और वो राजी करे सिंध की आवाम को, हम सबको, जिसने ठेका लिया था सिंध की आवाम का और सिंध का कि आप लोग निकालो, मैं जिम्मेदार हूँ। फॉर्म 47 से आए हुए 26 आईनी तरमीम और जो भी अहकामात दिए जाते हैं वो कैसे उधर पास होते हैं वो भी हम समझते हैं। फॉर्म 47 वाली जो आइन की जितनी भी शिकें हैं वो तब्दील हो गई। का गला पकड़ो जिनने आपको ठेका दे के दिया था। हम बाकियों का कोई कसूर नहीं है, हम लोगों को हमारा हक मिले, सिंध सूबे के गरीब आदमी को उसका हक मिले, हम खुश हैं। हमें इक्तदार की भी कोई जरूरत नहीं है। इक्तदार सूरे बादशाह ने अंग्रेजों से नहीं लिया, वो तो सिंध लिख के दे रहे थे, वो नहीं लिया। उसके बाद में मेरी जान छुड़वाई है, आप आइए आगे। उन्होंने अपना मुरीद खादिम खान मोहम्मद खान जुनेजो साहब आगे करके दे दिया। उसको भी इस शर्त पे दिया कि भाई मैं ये जिंदा जिस हाल में दे रहा हूँ मुझे जिंदा वापस देना। ये भी मेहरबानी है बादशाह सलामत की, उस वक्त के बादशाह की, कि जिंदा मिल गया। अब हम गुजारिश करते हैं आलम पनाह सिंध के पानी के ऊपर जो किनाल बन रहे हैं, पहले इस राया को इतना तो सोचो कि ये राया को जिंदा रहने का हक है। जिस राया ने सिंध सूबे ने पाकिस्तान की करारदाद पास की थी, क्या उनका हक है या नहीं है? उसके बाद जो मर्जी आप करो। जिधर जिधर कॉर्पोरेट फार्मिंग हुई है, मैं ये बताऊं, इजिप्ट में नाकामी हुई है, इसी तरीके से अफ्रीका में नाकामी हुई है, और अभी इधर भी अगर कॉर्पोरेट फार्मिंग हो रही है तो कौन से लोकल आपके इधर के हारियों को मिल रहा है कोई एकड़ भी? आप तो इन्वेस्टमेंट ले रहे हो, तो जब आप इन्वेस्टमेंट ले लोगे उस इन्वेस्टमेंट को एक एग्रीमेंट की शक्ल में सील लगानी पड़ेगी। आलम पनाह वो सील तो लगा दोगे, कॉर्पोरेट फार्मर जो पैसा लाके इधर डालेगा उसे उस सील के तहत क्लाइमेट चेंज का तो कोई पता नहीं है, पानी है कभी सिस्टम में कभी नहीं है, तो जब उसको पानी आप दोगे एग्रीमेंट पे, हम जिन्होंने करारदाद पास की थी, हम कौन से एग्रीमेंट वाले के पास जाए? हम भी तो फेडरेशन का हिस्सा है, हमारा भी तो एग्रीमेंट है। हम 4 भाई हैं, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, आलम पनाह, पंजाब और हम सिंध, ये 3 सूबा जिसका ठेका उठाया है जरदारी ने, हाथों के बैठे। अब निकालो उसको बाहर, आप निकालो उसको अपनी मदद के लिए और बोलो जिसने ये गलत आपसे फैसला करवाया था, केनाल इसने आप लोगों को बोलो मैं बनाने दूंगा, केनाल बनवा के दे आपको। अगर ये इतना इधर का सिंध का ठेकेदार बना था, मेरा आलम पनाह आपको गुजारिश है कि इस ठेकेदार को उतारो सिंध में, जो असेंबली में भी बैठ रहे, करारदाद भी नहीं पास करा सके, बिल भी नहीं पास करा सके और घर बैठे। ये एक बहुत बड़ा जोकर है, बहरूपिया है, किसके बातों में आप आ रहे हो? ये 70% पे आपने बिठा दिया इसको। सिंध 70% बजट कमा के दे रहा है, ये 70% पे जब बैठा है तो ये कहता है हमें कहा गया है अपना खाओ हमारा लाके हमें दो, तो इसका आप बाकायदा रिमांड लो। ये गलत बातें क्यों आवाम में कर रहा है? इसके साथ वो अशर करो
کہ دنیا دیکھے. میں نے کراچی میں پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جو قوم 47 کے پانی اور کھانے کے وہ اتنے پریشان ہو گئے اس بوجھ کو اپنے سر پہ اٹھا کے کہ وہ ابھی ان کو سوچ رہے کس سمندر کے حصے میں کس جگہ جا کے ڈمپ کرے, اتار کے پھینکے. وہ وقت آ گیا ہے, اس کا ریمانڈ لو اور اس کو اتار کے پھینکو انشاءاللہ. میں وکلا برادری کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ باقاعدہ اس سندھ بچاؤ تحریک کا حصہ بنی ہوئی ہے, اور سندھ بچاؤ تحریک کا امیدوار ہمارا لال والی صاحب ہے. میں پوری سندھ کے لوگوں کو, غیور سندھ کے عوام کو اپیل کرتا ہوں, جس کا جتنا جہاں بھی اثر ہے, سندھ بچاؤ تحریک کے امیدوار کو جس کا نشان مور ہے کامیاب کرے, اور یہ ٹھیکیدار کا مقابلہ کرے جس نے سندھ کا ٹھیکہ دیا تھا. ہم مضبوط پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. مضبوط پاکستان تب بنے گا جب چاروں بھائی خوشحال ہوں گے, چاروں بھائیوں میں احساس محرومی نہیں ہوگی, حق تک بھی نہیں ہوگی, اور پاکستان مستقبل کا ایشین ٹائیگر کا نام جو تھا وہ حاصل کرے. ہم وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھنا چاہ رہے کہ اس قسم کے لوگ جن کا وجود جو ہے وہ ایک زمانے میں ضیاء الحق صاحب مرحوم کے وقت میں یونین کاؤنسل کے کاؤنسلر بننے کی حیثیت اس کی نہیں تھی, وہ صدر پاکستان 2 دفعہ بنا ہے. میں کہتا ہوں مشرف صاحب کے وقت سے پھر باجوہ صاحب کے وقت میں یہ 2 پیریڈ ہے جب اس وقت کے عالم پناہ بادشاہ صاحب کہا کرتے تھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں نے ملک کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہے, جڑیں کھوکھلی کر دی ہے, برباد کر دیا ہے, سارا پیسہ لے کے چلے گئے, چوری کی ہے, ڈاکہ مارا ہے. جب اس وقت میں کوئی آفیسر اپوائنٹ ہوا ہوگا کمیشن کے بعد, کیا وہ اتنا 9 سال مشرف صاحب کے, 6 سال باجوہ صاحب کے, آلموسٹ 14.5-15 سال بنتے ہیں. 15 سال وہ یہی سنتا رہا ہے, یہی سنتا رہا ہے. کیا آپ سمجھتے ہو کہ وہ ان کو عزت دے گا؟ داغیوں کو جن کے لیے ہر اس وقت کے بادشاہ سلامت جو باتیں کرتے رہے. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں وقت ہے, وقت اس گند کو اتار کے پھینکو, بوجھ کو اتار کے پھینکو. نئے صاف ستھرے لوگ آگے نہ ہو. دنیا کے ہر کونے سے انویسٹمنٹ آ سکتی ہے, ان کے ہوتے ہوئے کوئی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. وہ کہتے اتنے بڑے ہسٹری شیٹر ہیں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں آج نوجوان بھی جب ڈالتے ہیں نام وہ پوری لسٹ آ جاتی ہے کیا کیا لوٹا ہے, کیا ان کا کردار رہا ہے. خدا کا واسطہ ہے بادشاہ سلامت رایا پہ رحم کر دو, سندھ پہ رحم کر دو, صوبہ بلوچستان پہ رحم کر دو, خیبر پختونخوا پہ رحم کر دو, پنجاب پہ رحم کر دو, پاکستان پہ رحم کر دو. پاکستان زندہ باد, آپ سب بھی زندہ باد. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, بیٹھے محبت سے سکتے میں سدائی خوش ہو, بچڑن پارن میں ہمیشہ تھا خوش ہو.